अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुहतरम सामिईन, आज का जो सबक है वो है अलिफ मद्दा के ताल्लुक से। पिछले सबक में बतलाया गया था कि हुरूफ मद्दा तीन हैं: अलिफ मद्दा, याए मद्दा और वावे मद्दा। तो अलिफ मद्दा को बताया जा रहा है कि अलिफ मद्दा किसे कहते हैं। तो अलिफ से पहले अलिफ हो और अलिफ से पहले वाले हर्फ के ऊपर जबर हो तो उसको अलिफ मद्दा कहते हैं। तो उसी के ताल्लुक से यहाँ कलमे आ रहे हैं। तो चलतिए हम इसका हिज्जे और मतन पढ़ते हैं। हिज्जे के साथ मतन पढ़ते चले जाएंगे। आइन अलिफ जबर आ, दाल जबर दा, आदा, ता अलिफ जबर ता, बा जबर बा, ताबा, قاف अलिफ जबर qa, बा जबर बा, قابा, फा अलिफ जबर फा, जा जबर जा, फाजा, जा अलिफ जबर जा, गैन जबर गा, जागा, काफ अलिफ जबर का, नून जबर ना, काना, खा अलिफ जबर खा, फा जबर फा, खाफा, दाल अलिफ जबर दा, ता जबर ता, ذات, قاف ألف زبر قا، لام زبر لا، قال، حاء ألف زبر حا، لام زبر لا، حال، طاء ألف زبر طا، لام زبر لا، طال، طاء ألف زبر طا، فا زبر فا، طاف، كاف ألف زبر كا، نون ألف زبر نا، كانا، همزة زبر أ، با ألف زبر با، أبا، نون ألف زبر نا، أبانا، فا زبر فا، تا ألف زبر تا، فتا، با ألف زبر با، فتابا، ذال زبر ذا، واو ألف زبر وا، ذوا، تا ألف زبر تا، ذواتا، همزة زبر أ، خاء ذال زبر خذ، أخذ، نون ألف زبر نا، أخذنا، همزة زبر أ، ميم را زبر مر، أمر، نون ألف زبر نا، أمرنا، قاف لام پیش قل، نون ألف زبر نا، قلنا، را پیش رو، زا قاف زیر زق، رزق، نون ألف زبر نا، رزقنا، جيم ألف زبر جا، ها زبر ها، جاها، دال زبر دا، جاهد، همزة زبر أ، حاء ألف زبر حا، أحا، طا زبر طا، أحاط، همزة زبر أ، ميم ألف زبر ما، أما، تا زبر تا، أمات، همزة زبر أ، فا ألف زبر فا، أفا، ضاد زبر ضا، أفاض। दिल तो ये कर रहा था कि यहाँ से हम इसे मतन पढ़ें, यहाँ से यहाँ तक, लेकिन देख रहे हैं कि कलमे जो लिखे हुए हैं
उसमें ज्यादा हर्फ है, इस वजह से इसे भी हम हिज्जे के साथ ही पढ़ेंगे, ताकि जो सामने वाले सुन रहे हैं, जो सीख रहे हैं, उनके सीखने में, उनके पढ़ने में आसानी हो सके। सीन ज़बर सा, मीम आइन ज़ेर मिअ, समिअ, नून अलिफ ज़बर ना, समिअना, हमज़ा ज़बर अ, ता आइन ज़बर ता, अता, नून अलिफ ज़बर ना, अताना, काफ ज़बर का, ताबा ज़बर तब, कतब, नून अलिफ ज़बर ना, कतबना, हासीन ज़बर हस, बा पेश बु, हस बु, नून अलिफ ज़बर ना, हसबुना, जा लाम जेर जिल, जा अलिफ ज़बर जा, जिल जा, लाम ज़बर ला, जिल जाला, हा अलिफ ज़बर हा, जिल जालहा, हमज़ा ता ज़बर अस, قاف ألف زبر قا، أثقى، لام زبر لا، أثقال، ها ألف زبر ها، أثقالها، همزة خا زبر أخ، با ألف زبر با، أخبا، را زبر را، أخبار، ها ألف زبر ها، أخبارها، همزة زبر أ، صاد ألف زبر صا، أصا، با زبر با، أصاب، ها ألف زبر ها، أصابها، همزة حا زبر أح، با ألف زبر با، أحبا، را زبر را، أحبار، ها ميم بيش هم، أحبارهم، همزة زير إي، يا ألف زبر يا، إيا، با زبر با، إيابا، ها ميم بيش هم، إيابهم، حازر حي، سين ألف زبر سا، حسا، با زبر با، حسابا، ها ميم بيش هم، حسابهم، صاد زبر صا، لام ألف زبر لا، صلا، تا بيش تو، صلاة، ها मीम पेश हुम, सलातुहुम। ये हो गया हिज्जे के साथ पूरा सबक। अब इस 3 लाइन को हम मतन भी पढ़ लेते हैं, ताकि मिला मिलाकर पढ़ने में सामने वाले को आसानी हो सके। समिअना, अताअना, कतबना, हस्बुना, जिलजालहा, अथकालहा, अखबारहा, असाबहा, अहबारहुम, इयाबहुम, हिसाबहुम, सलातुहुम। ये हो गया मुकम्मल आज का सबक, जो जिसमें अलिफ मद्दा को बताया गया है। आपको मालूम होना चाहिए कि अलिफ मद्दा को एक अलिफ के बराबर खींचकर पढ़ेंगे। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दें, और अगर नए लोग देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।